बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दरूद व सलाम ख़ातमुन नबिय्यीन सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी औलाद, उनके आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फ़रमाए, आपकी, मेरी, सारी उम्मत के मुसलमानों की, आमीन। दोस्तों, मस्जिद अक्सा की एक मुसलमान के लिए अहमियत क्या है? आज का मुसलमान इससे गाफिल और नावाकिफ़ है। हदीस पाक का मफ़हूम है, अगर किसी मोमिन को बैतुल मुक़द्दस की सरज़मीन पर घोड़े की एक रस्सी जितनी जगह भी मिल जाए कि जिसकी बदौलत वो मस्जिद अक्सा की ज़ियारत से मुस्तफ़ीद होता रहे, तो ये दुनिया व माफिया से बेहतर है। इस रिवायत से अंदाज़ा किया जा सकता है कि एक सच्चे मोमिन के दिल में बैतुल मुक़द्दस की कितनी अज़मत होनी चाहिए और मुसलमानों को इस बारे में किस कदर हसास होना चाहिए। दोस्तों, इस मस्जिद के साथ मुसलमानों का किस कदर जज्बाती ताल्लुक़ है, इससे अंदाज़ा लगाइए कि बाज़ औलिया किराम अल्लाह ताला से ये दुआ मामूल के तौर पर मांगा करते थे, ऐ अल्लाह, अगर आपने हमारे जिस्मों के लिए बैतुल मुक़द्दस की फ़तह में शिरकत मुक़द्दर नहीं की, तो हमारी रूहों के लिए बैतुल मुक़द्दस की फ़तह में शिरकत मुक़द्दर फरमा दीजिए। हर मुसलमान को चाहिए कि वो अपना मुहासबा इस हवाले से कर ले कि उसके दिल में मस्जिद अक्सा और बैतुल मुक़द्दस के लिए कितनी मोहब्बत मौजूद है। आज की वीडियो में हम आपको मस्जिद अक्सा के बारे में 40 दिलचस्प हक़ाइक़ से आगाह करने जा रहे हैं। ये दिलचस्प हक़ाइक़ और मालूमात जानना हर मुसलमान के लिए इंतहाई ज़रूरी है, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। दोस्तों, आज मस्जिद अक्सा के बारे में 40 अहम हक़ाइक़ और मालूमात जो हम आपको बताने जा रहे हैं, इनमें से बहुत सी बातें ऐसी हैं कि मुसलमानों की अक्सरियत भी उनसे वाकिफ़ नहीं होते। दोस्तों, ये मालूमात ऐसी हैं कि जो बैतुल मुक़द्दस की आज़ादी की तहरीक से रोशनास कराने और मुसलमानों में मौजूद गफलत और नावाक़फ़ियत ख़त्म कर देगी। इसलिए वीडियो को आपने स्किप करने की कोशिश नहीं करनी। आपको 40 हक़ाइक़ बताएंगे जिनमें से हर एक इंतहाई अहम है। तो चलिए मस्जिद अक्सा के हवाले से ये हक़ाइक़ मुलाहिज़ा फरमाएं। नंबर 1, दोस्तों याद रखें, मस्जिद अक्सा एक गुंबद का नाम नहीं है, बल्कि एक मुकम्मल अहाते का नाम है। चुनांचे आमतौर से तस्वीर में जो एक लंबी चौड़ी चारदीवारी दिखाई देती है, तो इसके अंदर जो कुछ भी है, यानी इसमें मौजूद दरवाजे, मुख्तलिफ छोटे बड़े सहन, बरामदे, जामे मस्जिद, कुब्बतुस सखरा, मुसल्ला मरवानी, कुबे, पानी की सबीलें और दीगर जो भी तारीखी आसार इस चारदीवारी में मौजूद हैं, हत्ता कि इस पर मौजूद अजान देने के मीनारे, सब मस्जिद अक्सा में शामिल हैं। ये पूरी जगह सिवाय कुब्बतुस सखरा और जामे मस्जिद के बगैर छत के है। चुनांचे उलमाए कराम और मौरखीन का इस पर इत्तफाक है और इसी पर यह मसला मुफ्तरा होता है कि जो शख्स इस पूरे अहाते में कहीं भी नमाज पढ़ ले तो वो इस फजीलत का मुस्तहिक बनता है जो मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़ने के बारे में बयान की गई है। नंबर 2, मस्जिद अक्सा के कई नाम हैं जो सब के सब इसकी फजीलत और बुलंदी शान का इजहार हैं। बाज़ उलमा ने इसके 20 नाम जमा किए हैं, अलबत्ता मशहूर नाम 3 हैं: मस्जिद अक्सा, बैतुल मुक़द्दस और एलिया। नंबर 3, ये मस्जिद बैतुल मुक़द्दस शहर के एक टीले पर वाक़ है और यह मस्जिद इस एतबार से दुनिया की वाहिद तरीन मस्जिद है कि इसके अहाते में जिस कदर तारीखी आसार मौजूद हैं वो किसी और जगह मौजूद नहीं है। इस मस्जिद का कुल अहाता 40,104 मुरब्बा मीटर पर फैला हुआ है। नंबर 4, ज़मीन पर मस्जिद हराम के बाद दूसरे नंबर पर बनने वाली मस्जिद यही मस्जिद अक्सा है। चुनांचे हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ज़मीन पर सबसे पहले कौन सी मस्जिद तामीर की गई? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिद हराम। मैंने पूछा, फिर इसके बाद कौन सी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिद अक्सा। मैंने पूछा, इन दोनों की तामीर में कितनी मुद्दत का फ़र्क है? तो आपने फरमाया, 40 साल। नंबर 5, ये ऐसी मस्जिद है कि खुद इसका अपना अहाता भी और इसका इर्द गिर्द भी मुबारक इलाका है। चुनांचे अल्लाह ताला का इरशाद गरामी है, पाक है वो ज़ात जिसने अपने ख़ास बंदे को रात के एक हिस्से में अपने मस्जिद हराम से उस मस्जिद अक्सा तक की सैर कराई जिनके इर्द गिर्द हमने बरकत रखी है ताकि उसे अपनी निशानियों में से कुछ दिखाएं। बेशक वही कामिल सुनने वाला और कामिल देखने वाला है। इसीलिए बाज़ उलमा ने कहा है कि अगर इस एक आयत के अलावा इस मस्जिद की फजीलत के बारे में और कोई बात भी नहीं होती, तब भी यही एक आयत बहुत काफ़ी थी। फिर जब उसका इर्द गिर्द मुबारक है तो खुद इस मस्जिद की बरकत कितनी होगी। शायद यही वजह है कि मस्जिद हराम और मस्जिद नबी के अलावा बाकी तमाम मसाजिद से इसका मकाम व मर्तबा बढ़कर है। नंबर 6, याद रहे कि मस्जिद अक्सा मुसलमानों का पहला किबला है। इसकी तफसील हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से सुनिए। फरमाते हैं, हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर 16 या 17 महीनों तक बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके नमाजें पढ़ी। फिर हमारा रुख किबला बैतुल मुक़द्दस की तरफ फेर दिया गया। याद रहे कि किबले की तब्दीली के बाद भी इस मस्जिद अक्सा की अहमियत ख़त्म नहीं हुई, बल्कि मुसलमानों के दिलों में और इस्लामी शरीयत में पहले की तरह हमेशा के लिए इसकी अजमत बरकरार रही और बरकरार चली आ रही है, अल्हम्दुलिल्लाह। नंबर 7, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मस्जिद की फजीलत और अजीम शान को बयान फरमाया है और ये भी वाज़े किया है कि हर सच्चे मुसलमान का दिल उसके साथ जुड़ा रहता है और उसे बराह रास्त देख लेना भी अपने लिए बड़ी सादत समझता है। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में इस बात का मज़ाकरा किया कि आया मस्जिद अक्सा अफजल है या मस्जिद नबवी? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
میری اس مسجد میں ایک نماز مسجد اقصی میں 4 نمازوں سے زیادہ فضیلت رکھتی ہے، اور سچ تو یہ ہے کہ وہ بھی بہت ہی اچھی نماز کی جگہ ہے۔ اور یہ بھی حقیقت ہے کہ کسی بندے کو اگر وہاں زمین کا فقط گھوڑے کی رسی کی جگہ جتنا ٹکڑا مل جائے کہ جس کی بدولت وہ وہاں رہ کر بیت المقدس کی زیارت سے مشرف ہو سکے، تو یہ بات اس کے لیے پوری دنیا سے بہتر ہوگی۔ نمبر 8، دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مسجد کے فتح ہونے سے پہلے ہی اس کے فتح ہونے کی بشارت عطا فرمائی، جو ایک طرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ ہے اور دوسری طرف اس مسجد کی عظمت کا نشان بھی۔ جیسا کہ حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، غزوہ تبوک کے موقع پر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس وقت آپ چمڑے کے بنے ہوئے ایک خیمے میں موجود تھے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ بات شمار کر کے رکھ لو کہ قیامت سے پہلے یہ 6 باتیں ضرور ہوں گی۔ پہلی بات میری وفات، دوسری پھر بیت المقدس کی فتح، تیسری پھر 2 ایسی عام موتیں جو تم میں بکریوں کی وبا کی طرح پھیل جائیں گی، چوتھی پھر مال میں اس قدر اضافہ کہ اگر کسی کو 100 دینار بھی دیے جائیں گے تو وہ اس پر بھی کمی محسوس کر کے ناراضی ظاہر کرے گا۔ نمبر 5، پھر ایک ایسا فتنہ آئے گا عرب کے کسی بھی گھر میں داخل ہوئے بغیر نہیں رہے گا۔ اور چھٹی، پھر تمہارے اور بنو اسفر یعنی رومیوں کے درمیان ایک صلح کا زمانہ آئے گا، مگر وہ تم سے بدعہدی کریں گے اور تم سے لڑنے کے لیے اسی جھنڈے تلے جمع ہو کر آئیں گے۔ ہر جھنڈے کے نیچے 12,000 سپاہی ہوں گے۔ اور دوستو، مسجد اقصی کے حقائق نمبر 9 کی اگر بات کی جائے تو مسجد اقصی کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ یہ طائفہ منصورہ کی قیام گاہ اور اہل ایمان کا مضبوط گڑھ ہے، یعنی اس جگہ ہمیشہ ایک جماعت ایسی رہے گی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد یافتہ اور پختہ ایمان والوں کی ہوگی۔ جیسا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، میری امت کی ایک جماعت ہمیشہ حق کی حمایت کے لیے قتال کرتی رہے گی، جو اپنے مخالفین پر غالب رہے یہاں تک کہ ان کا آخری طبقہ مسیح دجال سے قتال کرے گا۔ دوستو، اگرچہ یہ جماعت دنیا میں بکھری ہوئی بھی وقتاً فوقتاً موجود رہے گی، مگر بیت المقدس میں یہ جماعت بہرحال رہے گی، کیونکہ دوسری حقیقت یہ ہے کہ دجال نامی فتنے کو قتل کرنے کے لیے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے تو وہ فلسطین کے باب لد کے مقام پر ہی اسے قتل کریں گے، تو یقیناً اس وقت خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ موجود مجاہدین جس سرزمین پر موجود ہوں گے وہ یہی بیت المقدس اور فلسطین کا علاقہ ہے۔ نمبر 10، دوستو، مسجد اقصی، بیت المقدس اور بلاد شام یہ ارض محشر یعنی جمع ہونے کی جگہ بھی ہے، اور ارض منشر یعنی دوبارہ زندہ کر کے اٹھائے جانے کی جگہ بھی۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باندی حضرت میمونہ بنت سعد رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے پوچھا، اے اللہ کے نبی، آپ ہمیں بیت المقدس کے بارے میں کچھ بتائیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ جمع ہونے اور دوبارہ جی اٹھنے کی جگہ ہے۔ نمبر 11، مسجد اقصی کا یہ بھی امتیاز ہے کہ اس سرزمین کے اہل ایمان دجال سے حفاظت کے لیے اس میں پناہ لیں گے اور دجال اس میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، دجال کی علامت یہ ہے کہ وہ 40 دن زمین پر رہے گا، ہر پانی کے گھاٹ تک اس کی حکومت پھیل جائے گی، البتہ 4 جگہوں تک وہ نہیں آ سکے گا: کعبہ، مسجد نبوی، مسجد اقصی اور طور۔ حقائق نمبر 12، دوستو، اسی مسجد اقصی کی جانب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کی شب سیر کرائی گئی، اور اس میں عجیب حکمت یہ ہے کہ اس سیر کی ابتدا مسجد حرام سے ہوئی، جو زمین پر بننے والی پہلی مسجد ہے، اور اس زمینی سیر کی آخری منزل مسجد اقصی بنائی گئی، جو زمین پر بننے والی دوسری مسجد ہے۔ اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے 2 قبلے اور ان کی فضیلت جمع کر دی گئی، اور اس کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کا بلیغ اشارہ بھی دے دیا گیا۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، میرے پاس براق کو لایا گیا، یہ ایک سفید رنگ کا قدرے لمبا جانور تھا جو گدھے سے کچھ بڑا اور خچر سے کچھ چھوٹا تھا، اس کا قدم وہاں تک پڑتا تھا جہاں تک آدمی کی نظر پڑتی ہے۔ میں اس پر سوار ہو کر بیت المقدس پہنچا، پھر اسے اس حلقے کے ساتھ باندھ دیا جہاں دیگر انبیاء کرام اپنی سواریوں کو باندھتے ہیں۔ پھر میں مسجد میں داخل ہوا اور وہاں 2 رکعت نماز پڑھی، اور پھر باہر آیا تو جبرائیل علیہ السلام میرے پاس 2 برتن لائے، ایک میں شراب تھی اور دوسرے میں دودھ۔ میں نے دودھ والا برتن لے لیا تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، آپ نے فطری چیز کو پسند فرمایا ہے، اور پھر ہمیں وہاں سے آسمان کی طرف لے جایا گیا۔ نمبر 13، دوستو، یہ مسجد اقصی وہ واحد مبارک جگہ ہے جہاں انسانی تاریخ کا سب سے عظیم الشان اجتماع ہوا۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جتنے بھی نبی گزرے ہیں وہ سب کے سب اس مبارک جگہ پر معراج نبوی کے موقع پر جمع ہوئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امامت میں نماز ادا کی، جس میں یہ پیغام بھی تھا کہ یہ نبی تمام نبیوں کے امام ہیں، اور یہ بھی پیغام تھا کہ اب اس مبارک جگہ کی خلافت و وراثت امت محمدیہ کے سپرد کی جا رہی ہے۔ اب دین وہی قبول ہوگا جو سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے ہیں، اور جو ان کی امت میں داخل ہوگا وہی کامیاب ہوگا۔ نمبر 14، اس مسجد کی طرف کجاوے کس کر سفر کیا جاتا ہے، اور اہل علم کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اگر کوئی باقاعدہ محنت و مشقت اٹھا کر اور کجاوے کس کر اس مسجد کی طرف سفر کرے تو یہ مستحب اور بڑی فضیلت والا عمل ہے۔ جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 مساجد یعنی مسجد حرام، مسجد نبوی اور مسجد اقصی کے سوا کسی اور کی طرف کجاوے نہ کھسے جائیں۔ اسی لیے متعدد صحابہ کرام نے دور دراز سے سفر کیے تاکہ مسجد اقصی کی زیارت کر سکیں اور وہاں نماز پڑھ سکیں، بلکہ بہت سے سلف صالحین تو اپنے اپنے زمانے میں تعلیم و تربیت کے حلقوں کے ذریعے اس مسجد کو آباد کرتے رہے ہیں۔ نمبر 15، اس مسجد میں نماز پڑھنے کا اجر و ثواب کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے، جیسا کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھ کر اس بات کا مذاکرہ کر رہے تھے کہ کون سی مسجد افضل ہے، آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسجد یا بیت المقدس؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری مسجد میں نماز پڑھنا بیت المقدس کی 4 نمازوں سے افضل ہے، البتہ وہ بھی نماز پڑھنے کے لیے بہت ہی اچھی جگہ ہے، اور ان قریب ایسا بھی ہوگا کہ کسی شخص کو یہ بات دنیا و مافیا سے بہتر معلوم ہوگی کہ اسے بیت المقدس میں صرف گھوڑے باندھنے جتنی جگہ مل جائے تاکہ وہ وہاں رہ کر بیت المقدس کو دیکھ سکے۔ حقائق نمبر 16، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ جس وقت حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام بیت المقدس کی تعمیر سے فارغ ہو چکے تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے 3 دعائیں کی۔ ایک یہ کہ انہیں فیصلہ کرنے کی ایسی صلاحیت دی جائے کہ وہ جو بھی فیصلہ کریں وہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق ہو۔ دوسری یہ کہ انہیں ایسی بادشاہت ملے کہ ان کے بعد ویسی بادشاہت کسی کو بھی نہ ملے۔ اور تیسری دعا یہ کہ جو شخص بھی اس مسجد کی طرف کسی بھی اور مقصد کی بجائے صرف اس میں نماز پڑھنے کے لیے آئے تو وہ اپنے گناہوں سے ایسے پاک صاف کر دیا جائے جیسے کہ وہ اس دن تھا جب اسے مانے جانا تھا۔ یہ فرما کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پہلی 2 باتیں تو ان کی پوری کر دی گئی ہیں اور مجھے امید ہے کہ تیسری بات بھی قبول کر لی گئی ہوگی۔ نمبر 17، مسجد اقصی، القدس اور فلسطین کو اللہ تعالیٰ نے پہلے دن سے ہی مقدس بنایا ہے، چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو خطاب کرتے ہوئے کہا تھا اے میری قوم تم مقدس سرزمین میں داخل ہو جاؤ۔ دوستو یہ خطاب ایک ایسے وقت میں ہوا کہ جب ابھی تک بنی اسرائیل فلسطین میں داخل نہیں ہوئے تھے، اور بنی اسرائیل کے وہ انبیاء ابھی بھی اس میں نہیں آئے تھے کہ جن کی بنیاد پر یہودی لوگ اس زمین کی وراثت کا دعویٰ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کے تذکرے میں بتایا ہے اور ہم نے اسے یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کو نجات دے کر اس زمین میں پہنچا دیا جس میں ہم نے جہان والوں کے لیے برکت رکھی ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ اس زمین میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے آنے سے قبل بھی اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی تھی، اسی لیے یہودی لوگ اس مقام کے آس پاس آباد ہوئے، خود اس جگہ پر آباد نہیں ہوئے کیونکہ یہ عبادت کی جگہ تھی۔ حقائق نمبر 18، پوری تاریخ میں مسجد اقصی ہمیشہ ایک اسلامی مسجد کے طور پر موجود رہی ہے اور مسلمانوں کے ملک میں رہی ہے، حتیٰ کہ یہود کے آنے سے پہلے بھی اور بعد میں بھی۔ دوستو فلسطین انبیاء کرام مثلا حضرت ابراہیم، حضرت یعقوب، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت زکریا، حضرت یحییٰ اور دیگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی زمین ہے، اور یہ سب کے سب مسلمان تھے اور ہم ان میں کوئی تفریق نہیں کرتے۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اور ملت ابراہیمی سے تو وہی شخص آراز کرتا ہے جو بے وقوف ہے، اور بلا شبہ ہم نے تو انہیں دنیا میں چن لیا تھا اور وہ آخرت میں بھی نیک لوگوں میں سے ہوں گے۔ جب ان کے رب نے ان سے کہا کہ تم فرما بردار بن جاؤ تو انہوں نے کہا میں رب العالمین کا فرما بردار بنتا ہوں، اور اسی کی وصیت کی تھی۔ ابراہیم نے اپنے بیٹوں کو اور یعقوب نے بھی کہا اے میرے بیٹو بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دین چنا ہے، بس تم مسلمان ہونے کی حالت میں ہی مرنا۔ نمبر 19، اس مسجد میں بہت سے صحابہ کرام داخل ہوئے، انہوں نے اس کی طرف باقاعدہ سفر کیے، اس جگہ کو آباد کیا، یہاں عبادات اور واضح و ارشاد کے ساتھ اس جگہ کو آباد کیا۔ ان کبار صحابہ میں حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ملک شام کی فتوحات میں اسلامی افواج کے قائد تھے، حضرت بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بیت المقدس کی فتح کے وقت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حاضر ہوئے اور مسجد اقصی میں اذان دی، اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہیں حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی وفات کے وقت یہاں کا نائب بنایا، اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بیت المقدس کی فتح کے وقت حاضر ہوئے، اور حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے تو باقاعدہ اس جگہ رہائش اختیار کر لی، اور مسلمانوں میں سے یہ پہلے شخص ہیں جو بیت المقدس کے قاضی بنائے گئے اور وہیں دفن ہوئے۔ اسی طرح حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں، اور ان کے علاوہ بھی ایسے بے شمار صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم ہیں۔ نمبر 20، دوستو مسجد اقصی اور بیت المقدس وہ واحد شہر ہے کہ اس کی فتح کے وقت اس کی کنجیاں لینے کے لیے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ منورہ سے خاص اسی مقصد کے لیے سفر فرمایا، اور سن 15 ہجری میں جبکہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے مسجد اقصی کی فتح آسان فرما دی تو مسجد اقصی کے صحن میں ایک مصلی بنایا، اور جمہور مورخین کا اس پر اتفاق ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد اقصی کی 4 دیواری کے مقابل قبلے کی جانب میں ایک مسجد قائم کرائی، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود اس کی جگہ متعین کی۔
ताकि वो मस्जिद अक्सा के अगले और इब्तदाई हिस्से में शामिल हो जाए। नंबर 21। दोस्तों याद रखें, मस्जिद अक्सा उन मसाजिद में से है जो तारीख के अक्सर अदवार में इल्मी और तदरीसी हलकों से आबाद रही हैं। चुनांचे यहाँ मुतअद्दिद ऐसी नशिस्तगाहें बनाई गई जहाँ तालिब इल्म बैठकर अपने असातिज़ा से हसूल इल्म में मशगूल रह सकें। खासकर गर्मियों के मौसम में आबो हवा के मुतदिल होने की वजह से उसके सेहन में इल्म की बहारें होती। चुनांचे एक अंदाजे के मुताबिक 30 के करीब ऐसी नशिस्तगाहें इस मस्जिद के सेहन में शुमार की गई हैं। इनमें से बाज़ नशिस्तगाहें ऐसी हैं जो असर ममलूकी में बनाई गई हैं और ज़्यादातर ऐसी हैं जो खिलाफत उस्मानिया के दौर में बनाई गई हैं। और इस तरह ये मस्जिद तारीख के एक तवील तरीन दौर तक इल्मी और तालीमी हलकों से पुरबहार बनी रही। नंबर 22। मस्जिद अक्सा को बाज़ लोग हरम से ताबीर करते हैं। ये ताबीर दुरुस्त नहीं, क्योंकि ये ताबीर इस्लामी शरीयत में एक ख़ास मफहूम रखती है, यानी ऐसी जगह जहाँ शिकार करना और दरख्त वगैरह काटना ममनू हो, जैसा कि हरम मक्की का हुक्म है। मगर चूँकि ये अहकामात बैतुल मुक़द्दस के लिए नहीं है, इसलिए इसे हरम से ताबीर करना दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता इस नाम के अलावा किताब व सुन्नत में इसके जो नाम आए हैं उनमें ये 3 नाम सबसे ज़्यादा मशहूर हैं: मस्जिद अक्सा, बैतुल मुक़द्दस, मस्जिद एलिया। इसलिए बेहतर यही है कि इन्हीं नामों से इस मस्जिद को याद किया जाए। नंबर 23। दोस्तों मस्जिद अक्सा के बारे में जो बाज़ गलत फहमियाँ मशहूर हैं उनमें से एक ये है कि वहाँ मौजूद कुब्बतुस सखरा जो जर्द रंग लिए हुए है, उसके बारे में ये समझा जाता है कि इसे शायद मुस्तकिल कोई तकदीस हासिल है। लेकिन दुरुस्त बात यह है कि इसके लिए कोई मुस्तकिल फजीलत और तकदीस नहीं है, बल्कि ये मस्जिद अक्सा के गुंबदों में से एक गुंबद है और इसका एक हिस्सा है। इसलिए इस हिस्सा होने के नाते जो अमूमी फ़ज़ाइल हैं वो उसे भी शक हासिल है। नंबर 24। दोस्तों मस्जिद अक्सा का एक अहम हिस्सा वो है जिसे आजकल दीवार गिरिया का नाम दिया जाता है। याद रहे कि ये मस्जिद अक्सा की जनूब मगरबी जानिब की दीवार है और ये भी इस्लामी ममलुकात में से है। इसराइली जारहियत व गासबियत से पहले कभी भी इसके बारे में यहूदियों का कोई दावा सामने नहीं आया था, और फिर जब इस ज़माने के यहूदियों ने ऐसा दावा खड़ा किया तो उम्मत मुसलमा ने उनके इस झूठे दावे को रद्द किया गया। हत्ता कि 1930 में अक़वाम मुत्तहिदा ने भी ये फैसला दिया कि यह दीवार सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमानों की ही मलकियत है और ये मस्जिद अक्सा का ही एक हिस्सा है जिसे इससे जुदा नहीं किया जा सकता, और ये इस्लामी औकाफ की मलकियत ही में है। नंबर 25। दोस्तों मस्जिद अक्सा इस्लामी तारीख के अक्सर अदवार में इस्लामी हुकूमत के मातहत ही रही है। हत्ता कि इस शहर में मौजूद कनीसे और दीगर यहूदी व ईसाई एक इस्लामी रियासत के मातहत के ज़मी बनकर रहे और इस्लामी हुकूमत ही इनके जानो माल के मुहाफ़िज़ व ज़ामिन रही है। और इस शहर में जिस कदर अमन व अमान और अदल व इंसाफ इस्लामी अदवार की हुकूमत में रहा है वो पूरी तारीख में अपनी मिसाल आप है, और ये सब ऐसे हक़ाइक़ हैं जिस पर उलमाए तारीख का सबका इत्तफ़ाक़ है। नंबर 26। मस्जिद अक्सा पर इस्लामी तारीख में पहली बार सन 492 हिजरी माह शबान की 23 तारीख जुमा के दिन सलीबियों ने कब्जा किया। कमो बेश 70,000 मुसलमानों को कत्ल किया, और उनमें मुसलमानों में से अक्सर ऐसे थे जो अपने वतन को छोड़कर इल्म व इबादत वगैरह के लिए इस मुक़द्दस मकाम पर आबाद हुए थे। फिर तकरीबन 91 साल तक सलीबी इस मुक़द्दस मकाम पर काबिज रहे, और इस कब्जे के दौरान उन्होंने इस मुक़द्दस मकाम की बारहा बेहुरमती की और मस्जिद अक्सा के तारीखी आसार व नकूश को मिटाने और तब्दील करने में लगे रहे। चुनांचे इस मस्जिद अक्सा के एक तरफ उन्होंने एक कनीसा बनाया और एक जानिब अपने घुड़सवारों के लिए रहाइशगाह और ज़ख़ीरा अंदोज़ी के लिए एक गोदाम बनाया, और नमाज पढ़ने वाली जगह खिंजीर और दीगर जानवर बसा दिए गए, और कुब्बतुस सखरा के ऊपर उन्होंने अपनी सबसे बड़ी सलीब नस्ब कर दी। नंबर 27। दोस्तों मस्जिद अक्सा को जिस वक्त सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने आज़ाद कराया तो इस जामे मस्जिद की इस्लाह व तामीर नौ का हुक्म दिया ताकि ये वापस उसी असली हालत पर आ जाए जिस हालत पर सलीबियों के कब्जे से पहले थी। फिर उन्होंने हलब से एक शानदार मिंबर मंगवाया जिसके बनाने का हुक्म इस फतेह से 20 साल पहले सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने दिया था। चुनांचे फिर वो मिंबर मस्जिद अक्सा में रख दिया गया ताकि खतीब उस पर खड़े होकर जुमे के दिन खुतबा दिया करे। फिर यह मिंबर कई सदियों तक बाकी रहा, यहाँ तक कि सन 1969 अगस्त की 21 तारीख को यहूदियों ने उसको आग लगाई, और इसी के साथ उन्होंने नमाज पढ़ने वाली जगह जिसे अल-मुसल्ला उल जामे कहते हैं उसे भी आग लगाई। नंबर 28। दोस्तों ये बात याद रखने की है कि मस्जिद अक्सा, बैतुल मुक़द्दस और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज व इसरा की सरजमीन तारीख के अक्सर ज़मानों में इस्लामी सरजमीन के तौर पर जानी जाती रही, सिवाय उन चंद ज़मानों के जब उस पर कुछ कातिल और जालिम लोग मुसल्लत हो गए। चुनांचे ऐसी ही एक कौम थी जिसका बादशाह जालूत था, और फिर अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथों उस जाबिर बादशाह को कत्ल कराया। इसी तरह बाद के मुतअद्दिद ज़मानों में रूमी और यूरोप के सलीबी और उस दौर में यहूदी ऐसे ही जालिम व कातिल लोग हैं जो आर्जी तौर पर इस मुक़द्दस मकाम पर काबिज़ व मुसल्लत हैं, और एक वक्त आएगा कि उनके नापाक हाथों से इस मुक़द्दस मकाम को आज़ादी मिलेगी इंशाअल्लाह। इस हवाले से दोस्तों तफसील इंशाअल्लाह हम आपको मस्जिद अक्सा से रिलेटेड चंद हक़ाइक़ बता रहे हैं, वो मुलाहिज़ा फरमाएं। नंबर 29। दोस्तों यूँ मालूम होता है कि मस्जिद अक्सा के लिए अल्लाह ताला ने हमेशा यही मुक़द्दर फरमाया है कि उसे मुसलमान जालिमों से आज़ाद कराएंगे। एक वक्त वो था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद उनके खलीफा हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम की क़यादत में उस वक्त के अहले ईमान ने उस मुबारक मस्जिद
और मुबारक इलाके को फतह किया। चुनांचे सूरह बकरा की आयत नंबर 58 में बयान हुआ है, और जब कहा हमने तुम लोग इस बस्ती में दाखिल हो जाओ और फिर वहाँ जो चाहो मज़े से खाओ और उसके दरवाजे से सजदा करते हुए दाखिल होना। दोस्तों, इमाम कर्तबी रहमतुल्लाह अलैह मुफस्सिर फरमाते हैं कि इस बस्ती से मुराद बैतुल मुक़द्दस है, और इसकी आज़ादी में जो अहले ईमान मुजाहिदीन शरीक थे उनमें एक हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम भी थे, जिन्होंने जालूत नामी जालिम बादशाह को कत्ल किया था, और इसी अमल की बदौलत जालूत और उसके लश्कर को शिकस्त हुई थी। फिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम आए और अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, सुलेमान दाऊद का वारिस बना। दोस्तों, याद रखें उस ज़माने में भी ये बैतुल मुक़द्दस उस वक्त के अहले ईमान का ही दारुल हुकूमत था, यहूदियों का दारुल हुकूमत नहीं था। फिर जब अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के साथ मिलकर जहाद शुरू फरमाया और अल्लाह ताला की ज़मीन को अल्लाह ताला के दीन से आबाद करना शुरू फरमाया, तो ये सिलसिला चलते चलते मस्जिद अक्सा तक भी पहुँचा। और हज़रत सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने खिलाफत में वो वक्त आया कि मुसलमानों ने इस मुबारक सरजमीन को फतह फरमाया, और यूँ ये मुबारक मस्जिद और पूरा बैतुल मुक़द्दस और ये पूरा इलाका अहले इस्लाम ने आज़ाद करा लिया। जबकि इससे पहले तकरीबन 7 सदियों से रूमी लोग इस पर काबिज चले आ रहे थे। फिर ये मुबारक सरजमीन 5वीं सदी हिजरी तक इस्लामी खिलाफत के ज़ेरे नगी अमन अमान और इल्म ईमान की आमाजगाह बनी रही, यहाँ तक कि एक बार फिर सलीबी लश्करों ने इस जगह कब्जा कर लिया और यहाँ से ईमान और इल्म की कुफ्र व शिर्क और जहालत व जलालत फैलाने लगे। तब सुल्तान नूरुद्दीन जंगी और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह जैसे मुसलमान मुजाहिदीन उठे और उन्होंने 91 साल मेहनत के बाद इस मुबारक सरजमीन को आज़ाद कराया। फिर तकरीबन 6 सदियों तक इस्लाम के ज़ेरे साया रहने के बाद जब मुसलमानों की खिलाफत कमज़ोर हुई तो दोबारा ये मुबारक सरजमीन सलीबियों के कब्ज़े में चली गई और उन्होंने वहाँ इसराइल के नाम से एक मुल्क भी बना लिया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला बहुत जल्द दोबारा अहले इस्लाम के हाथों इस जगह को आज़ाद कराए। आमीन।